अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की, जिन्होंने जनूबी वज़ीरिस्तान का दौरा किया है और इस दौरान उन्होंने मगरबी सरहद पर जो मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल है और ऑपरेशन तैयारियां हैं उसका भी जायजा लिया। ISPR के मुताबिक जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने हम रखते हैं कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने कहा कि शोहदा की कुर्बानियां पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम की बुनियाद हैं और इस मौके पर उन्होंने पाक अफगान सरहद पर होने वाली जो पेशरफ्त थी, इंटेलिजेंस बेस्ड जो कार्रवाइयां हैं ऑपरेशनल और ऑपरेशन गजब लिल हक पर उनको तफसीली जो है वो ब्रीफिंग भी दी गई, जबकि बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए किए गए इक़दाम के बारे में भी उनको आगाह किया गया। अच्छा जी, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने सरहदी इलाकों में जो तैनात अफसरान हैं और दस्तों से उन्होंने गुफ्तगू भी की और उन्होंने कहा कि फितनाल खारिज और फितनाल हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि सरहद पार से पैदा होने वाले खतरे से निपटने के लिए तमाम जरूरी जो इक़दाम हैं वो किए जाएंगे और अफगान तालिबान दहशतगर्दी और दहशतगर्द तंजीमों की हिमायत तर्क करें। अफगान तालिबान रजीम ऐसा करेंगे तो ही दोनों फरीक़ैन के दरमियान अमन कायम हो सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक दौरा है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का जनूबी वज़ीरिस्तान का। ऑब्वियसली पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी है उस हवाले से भी उनको तमाम तर जो सूरत हाल है उससे आगाह किया गया और पाकिस्तान मुसलसल जो है वो ऑपरेशन गजब लिल हक में कामयाबियां भी समेट रहा है। अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट जो मीटिंग हुई है उसका जिक्र करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास हुआ जिसके अंदर पाकिस्तान अफगानिस्तान की सूरत हाल, ईरान, मशरिक और ये जो तमाम खलीजी रियासतों में कशीदगी जो चल रही है उसके ऊपर इन कैमरा ब्रीफिंग जो है वो दी गई और जो इजलास के शुरुका थे उन्होंने मौजूदा हालात में मिले इत्तेहाद, इत्तफाक और यकानियत की ज़रूरत पर जोर दिया। अच्छा, इजलास का जो इलामिया है वो भी सामने आ गया है, वो आपके सामने रखते हैं। इलामिया में कहा गया है कि जो शुरका जिन्होंने इजलास में शिरकत की थी उन्होंने कहा है कि भाई खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की जानिब से सिफारती कोशिशों को सराहा गया है। इसके अलावा सिफारती कोशिशें मजीद तेज करने की जरूरत पर भी शुरका की जानिब से जोर दिया गया है और आइंदा के लाहे अमल पर तजावीज़ भी पेश की गई हैं। ब्रीफिंग में पीपल्स पार्टी, JUI, FA, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अरकान शरीक हुए। ताहम जो इन कैमरा ब्रीफिंग में अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनका कोई जो रुकन है, मेंबर है, वो शरीक नहीं हुआ। और थोड़ी सी आपकी आगाही के लिए बता देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता रोज़ जो है ना, मतलब जब उनको मीटिंग का इन्विटेशन दिया गया था तो उससे एक दिन पहले उन्होंने कहा था कि इमरान खान से मुलाकात तक किसी हुकूमती मीटिंग में वो शरीक नहीं होंगे। हालांकि जो वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर हैं राना सनाउल्लाह, उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान और अपोजिशन लीडर्स जो हैं नेशनल असेंबली और सेनेट के, उनको जो है ना बाकायदा और बाज़ाब्ता जो है ना वो इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए इनवाइट भी किया था, लेकिन वो लोग शरीक नहीं हुए। अच्छा, जो डिटेल्स हैं मजीद इस ब्रीफिंग की वो कुछ सामने आई हैं और वो किसके जरिए सामने आई हैं? वो सामने आई हैं वज़ीर-ए-आज़म के जो मुशीर हैं बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह। उनके मुताबिक कि पाकिस्तान ईरान के साथ सऊदी अरब पर हमलों को रोकने के लिए बातचीत कर रहा है और फौजी क़यादत ने आज की जो इन कैमरा ब्रीफिंग में उसमें आगाह किया कि वो ईरान के साथ मुसलसल राब्ते में है और गलत फहमियों को दूर करने और ये यकीनी बनाने की कोशिश जारी है कि खलीजी ममालिक को निशाना न बनाया जाए। इसके अलावा इजलास में शुरका ने ईरान के हक़ में इस बात की हिमायत की कि वो इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करे। ताहम उन सब का जो शुरका है उनका मानना था कि ईरान का जो रद्द अमल है वो खलीजी ममालिक की तरफ नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, जो राना सनाउल्लाह है उन्होंने मजीद जो डिटेल्स बताई उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि वज़ीर ख़ारजा जो हैं इसहाक डार, उन्होंने इजलास को बताया कि ईरान ने ये यकीन दिलाया कि अगर सऊदी अरब इस बात की जमानत दे कि उसकी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी तो वो सऊदी अरब पर हमला नहीं करेगा। पाकिस्तान के ईरान और दीगर ममालिक के साथ जो तबादले हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं और पाकिस्तान, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान राब्ते को सहूलत भी फराहम कर रहा है और पाकिस्तान की फ़ौजी और सियासी क़यादत ने पहले भी ईरान के साथ मुज़ाकरात में अहम किरदार जो है वो अदा
کیا تھا. تو یہ کچھ جو ڈیٹیلز رانا ثناء اللہ ان کے ذریعے سامنے آئی ہیں، مزید وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہیں. اچھا، اب بات کرتے ہیں عمران خان کی تھوڑی سی صحت کے حوالے سے. اور پمز اسپتال کی جو انتظامیہ ہے اس کے مطابق پروفیسر ڈاکٹر ندیم قریشی اور پروفیسر ڈاکٹر ایم عارف خان پر مشتمل جو میڈیکل بورڈ تھا، انہوں نے اڈیالہ جیل میں عمران خان کا طبی معائنہ کیا ہے. ان کی جو رائٹ آئی ہے، اس کی بینائی کا مسئلہ، اس کی صحت کے حوالے سے جو ہے نا، یہ جو میڈیکل بورڈ ہے اس نے اڈیالہ جیل میں عمران خان کی جو آنکھ کا معائنہ کیا اور کچھ ٹیسٹ بھی کیے، اس کی ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھتے ہیں. جو ان کو obviously ان کی آنکھ کے اندر انجیکشن کا بھی تھا، ڈوز تھی، اس کے فالو اپ کے طور پر وہ لوگ وہاں پر گئے اور اس کو انہوں نے دیکھا انجیکشن تو لگ گیا تھا. اس کی خبر بھی ہم نے آپ کو دی تھی. تو جب وہ وہاں پر گئے تو انہوں نے ان کی جو بینائی تھی اس کی صلاحیت کو بھی جانچا اور اس کو دیکھا. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ ٹیسٹ جو تھے جس میں فنڈوسکوپی انہوں نے کی، سلٹ لیمپ ایک معائنہ ہوتا ہے وہ کیا، اور اس کے علاوہ آپٹیکل کوہیرنس ٹوموگرافی ٹیسٹ جو ہے یہ بھی کیے گئے. ان تمام ٹیسٹوں سے ان کی جو آنکھ کی بینائی ہے اس کو جانچا گیا، اس کو دیکھا گیا کہ کچھ بہتری آ رہی ہے نہیں، یا کیونکہ ان کو انجیکشن جو ہے نا دوسری ڈوز اس کی لگ چکی ہوئی تھی. اچھا جی، جو میڈیکل بورڈ ہے اس کے مطابق عمران خان کی جو بینائی ہے اس کے اندر نمایاں بہتری ان کو دیکھنے میں آئی ہے. یہ جو ٹیسٹ ہوئے ہیں اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے، اور جو ان کی صحت ہے مجموعی طور پر عمران خان کی وہ بھی مستحکم ہے. اور بورڈ نے آئندہ جو نگہداشت اور علاج کے لیے پہلے سے طے شدہ جو ہدایات ہیں وہ جاری رکھنے کی سفارش کی ہے تاکہ جو ان کی آنکھ کی حالت ہے وہ مزید بہتر ہو سکے. اس کے علاوہ جو پمز انتظامیہ انہوں نے یہ بھی کلیئر کیا ہے کہ بھائی معائنے کے دوران عمران خان کے طبی ریکارڈ کا مکمل جو ہے نا وہ ڈیٹیل میں مطلب اس کو اینالائز کیا گیا، جائزہ لیا گیا، اور کسی ہنگامی مسئلے کی نشاندہی نہیں ہوئی اس کے اندر. مطلب یہ جو میڈیکل بورڈ ہے ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی آنکھ کی جو بینائی ہے سیکنڈ ڈوز انجیکشن کی لگنے کے بعد اس میں کافی زیادہ بہتری آئی ہے. اس کے حوالے سے اب دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف وہ تو یہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں عمران خان سے ملنے کی اجازت دی جائے. منگل کو بھی جو ہے وہ ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی تھی. آج پھر جمعرات ہے تو دیکھتے ہیں. فہرست جو ہے وہ ناموں کی جا چکی ہے اڈیالہ جیل میں، لیکن ملاقات نہیں ہو رہی بہت عرصے سے، یہ ہم سب جانتے ہیں. آلدو بشریٰ بی بی کی ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ آج پھر عمران خان کے ساتھ کسی کی ملاقات ہوتی ہے یا پھر نہیں. اچھا جی، لاسٹ میں ہم بات کریں گے کہ برطانیہ کی عدالت میں جو عادل راجہ ہیں ان کو قانونی محاذ پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، جہاں ان کی جو اپیل ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے. اس کی ڈیٹیلز بتاتے ہیں کہ عدالتی فیصلے کے مطابق عادل راجہ کی جانب سے عائد کردہ الزامات کو بدنیتی پر مبنی اور بے بنیاد قرار دیا گیا، جبکہ مظلومیت اور سیاسی انتقام کا موقف بھی عدالتی جو جانچ ہے اس میں برقرار نہیں رہ سکتا. برطانوی عدالت نے اپیل مسترد کرتے ہوئے قرار دیا کہ پیش کردہ جو موقف ہے اس میں کامیابی کا کوئی امکان نہیں، اور عدالتی کارروائی کے دوران جج کی جانب سے ثبوت طلب کیے جانے پر جو متعلقہ نکات ثابت نہ ہو سکے. اور فیصلے میں کہا گیا کہ الزامات کے حق میں جو ٹھوس شواہد ہیں، ٹھوس جو پروفز ہیں وہ پیش بھی نہیں کیے جا سکے عادل راجہ کی جانب سے. اور عدالت کے فیصلے کے تحت عادل راجہ پر 3,50,000 پاؤنڈ جبکہ پاکستانی کرنسی میں یہ تقریباً 12 کروڑ روپے بنتے ہیں، اس کا جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا گیا ہے. اور عدالتی فیصلے کے بعد اپیل کے امکانات بھی محدود قرار دیے جا رہے ہیں، اور جو قانونی راستے ہیں دیگر وہ بھی تقریباً بند ہو چکے ہیں. یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.